जलसत के पास आपने हाथ उठाना। अभी राइट हैंड खाली कर लो। ये टेप मुझे दे दो दीदी, टेप दे दो ये वाला दे दो। चलो चलो शिर जलसत के पास जाके सीधा हाथ खाली रखो। चलो चलो बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। لا توقف يا ابويا. هيا باي هيا حجي. هيا حجي هيا حجي. अली को पकड़ो। يلا يا حجية. ناي بوسة. ناي فايدة. يمين يا سيدي اطلع على اليمين اليسار روح يمين بيا ودر جو ودر جو حجي حجي زمان هنا زمان روح يمين روح يمين حجي حجي شلو اسمع ها كلمني لما جزانا ينجز अली पीछे देख के चल। अली पीछे हो बस। दुआ किधर है? दुआ किधर है? आजो आजो حقي هو باي امشي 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 انت ايوه امشي